वसवसा और उसका इलाज। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल किया गया है, जब मुझे वसवसा पैदा हो और मैं बीवी की बात का वसवसे के सबब जवाब न दूं, या फिर अपने इस एतक़ाद की बिना पर कि बीवी ही इस वसवसे का सबब है, तो क्या मेरा जवाब न देना तलाक़ शुमार होगा? और जब मैं उससे असबियत और इन्फ़िआल या मुतअस्सिर होकर बात करूं, तो क्या उसे तलाक़ शुमार किया जाएगा? रहनुमाई फरमा दें। अल-जवाब बिअौनिल वहाब। आपका बीवी को जवाब न देना तलाक़ शुमार नहीं होगा, और इसी तरह असबियत और इन्फ़िआल में की गई बात भी तलाक़ शुमार नहीं होगी। जितना भी आप तलाक़ के मुताल्लिक़ सोच लें या फिर अपने आप से अंदर ही अंदर कहते रहें या आज़म कर लें, तलाक़ उस वक़्त तक वाक़ नहीं होगी जब तक आप अल्फाज की शक्ल में ज़ुबान से अदा नहीं करते। इसलिए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़रमान है, बिलाशुबा अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत से उसके वसवसे और उनके दिल की बात जब तक कि वो इस पर अमल न कर लें या ज़ुबान से बात न कर लें मुआफ़ कर दी है। सही बुखारी हदीस नंबर 6664, सही मुस्लिम हदीस नंबर 127। अहले इल्म के यहाँ अमल भी इसी पर है कि जब इंसान अपने दिल में ही तलाक़ की बात करे और उसे ज़ुबान पर न लाए तो वो कुछ भी नहीं, बल्कि बाज़ अहले इल्म के यहाँ तो वसवसे में मुब्तला शख्स की तलाक़ वाक़ ही नहीं होती, चाहे वो ज़ुबान से भी तलाक़ के अल्फाज बोल दे, लेकिन इससे इसका तलाक़ देने का इरादा ना हो। शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह का कहना है, वसवसे में मुब्तला शख्स की तलाक़ वाक़ नहीं होती, अगरचे वो ज़ुबान से तलाक़ के अल्फाज अदा कर दे और इससे तलाक़ मकसद न हो, इसलिए कि ये अल्फाज वसवसे वाले शख्स से बग़ैर इरादे और क़सद के अदा हुए हैं, बल्कि वो इस पर मुबहम है जो कि क़िल्लत मना और क़ुव्वत दाफ़े की वजह से अदा हुए हैं। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़रमान है, इबहाम में तलाक़ नहीं, लिहाजा इससे इस वक़्त तक तलाक़ नहीं वाक़ होगी जब तक कि वो इत्मीनान और हकीकी इरादे से तलाक़ न दे। तो ये चीज़ जिस पर वो बग़ैर क़सद और इख्तियार के मजबूर किया गया है, यकीनन इससे तलाक़ वाक़ नहीं होती। रेफरेंस के लिए देखिए फतावा इस्लामिया जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 277। हम आपको वसीयत करते हैं कि आप वसवसे की तरफ मुतवज्जे ही ना हों और इससे एराज़ करते हुए जिस चीज़ की दावत वसवसा दे उसकी मुखालिफत करें, इसलिए कि वसवसा शैतान की तरफ से होता है ताकि वो मोमिनीन को परेशानी में मुब्तला और गमगीन करे। वसवसे का सबसे बेहतर और अच्छा इलाज अल्लाह ताला का कसरत से ज़िक्र और शैतान मरदूद से पनाह और मुआसी और गुनाहों से दूर रहना है, जिसकी वजह से शैतान औलाद आदम पर मुसल्लत होता है। अल्लाह जल्ला शानुहु का फरमान कुछ यूँ है, यकीनन शैतान के लिए उन लोगों पर कोई ताकत और ज़ोर नहीं चलता जो ईमान लाएं और अपने रब पर तवक्कुल करें। सूरत अन-नहल आयत नंबर 99। बेहतर है कि हम यहाँ पर इब्न हजर हैसमी रहमहुल्लाह ने जो वसवसे का इलाज बयान किया है वो नकल करते जाएं। इब्न हजर रहमहुल्लाह से जब वसवसे की बीमारी का इलाज दरियाफ़्त किया गया तो उनका जवाब था, इसकी बहुत ही फ़ायदेमंद और नफ़ा बख्श दुआ मौजूद है, वो ये है कि इससे मुकम्मल तौर पर एराज़ ही काफ़ी है। अगर नफ्स में किसी किस्म का तरद्दुद हो तो जब उसकी तरफ ध्यान ही नहीं दिया जाएगा और उसकी तरफ मुतवज्जे ही नहीं हुआ जाएगा तो वो तरद्दुद और वसवसा कभी भी नहीं ठहर सकता, बल्कि कुछ मुद्दत के बाद ही वो गायब हो जाएगा, जैसा कि इसका तजर्बा भी बहुत से अच्छे लोगों ने किया है। लेकिन अगर इसकी तरफ मुतवज्जे होकर और ध्यान देकर इसके तकाज़े पर अमल किया जाए तो वो और ज़्यादा होता चला जाएगा, हत्ता कि उसे मजनूनों और पागलों तक पहुंचा देगा, बल्कि इससे भी कभी शक्ल में ले जाएगा, जैसा कि हमने बहुत से लोगों का मुशाहदा किया है जो इस बीमारी में मुब्तला हुए और इसकी और इसके शैतान की तरफ मुतवज्जे हुए, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह करते हुए कुछ यूँ फरमाया, पानी के वसवसा वलहान से बचो, यानी जो कुछ इसमें मुबालगा और लहव है उसकी वजह से बचो, जैसा कि इसके मुताल्लिक़ शरह मिशकातुल अनवार में बयान किया गया है और सही बुखारी और सही मुस्लिम में इसकी तायीद भी आई है जो मैंने ज़िक्र की है कि जो भी वसवसा में मुब्तला हो उसे अल्लाह ताला की पनाह तलब करनी चाहिए और वो इस वसवसे से रुक जाए। तो आप इस इलाज पर ज़रा गौर व फ़िक्र और तअम्मुल करें।
جسے ایسے شخص نے تجویز کیا ہے جو اپنی امت کے لیے خود بولتا ہی نہیں۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ جو اس سے محروم ہوا وہ ہر قسم کی بھلائی اور خیر سے محروم ہو گیا، اس لیے کہ وسوسہ بالاتفاق شیطان کی طرف سے ہے، اور وہ ایسا لعنتی ہے جس کی مراد کی کوئی انتہا ہی نہیں، بلکہ وہ تو مومن کو ضلالت و گمراہی اور پریشانی اور زندگی کی بربادی اور نفس کو اندھیرے میں ڈال دیتا ہے، اور وہاں تک لے جاتا ہے کہ اسے اسلام سے ہی خارج کر دے اور اسے اس کا شعور اور علم تک نہ ہو۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے تو تم اسے دشمن ہی بنا کر رکھو۔ سورۃ الفاطر آیت نمبر 6۔ ایک دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جو وسوسہ میں مبتلا ہو اسے یہ کہنا چاہیے، میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی اپنے ذہن میں انبیاء کے طریقے اور سنت رکھے، اور خاص کر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ اور شریعت، جسے وہ آسان، سہل، واضح اور بالکل صاف و شفاف پائے گا، جس میں کسی بھی قسم کی کوئی تنگی نہیں ہوگی۔ اللہ رب العزت کا فرمان ہے، اور اس نے تم پر دین میں کوئی حرج نہیں بنایا۔ سورۃ الحج آیت نمبر 78۔ جو بھی اس پر غور و فکر اور تأمل کرتا ہے اور حقیقی ایمان لاتا ہے، اس سے وسوسہ کی بیماری اور شیطان کی طرف دھیان دینے کی بیماری جاتی رہتی ہے۔ ابن سنی کی کتاب میں عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ جو بھی اس وسوسے میں مبتلا ہو اسے 3 بار یہ کہنا چاہیے، ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اس سے اس کا وسوسہ جاتا رہے گا۔ عز بن عبدالسلام وغیرہ نے بھی اسی طرح ذکر کیا ہے جیسا کہ میں نے اوپر بیان کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے وسوسہ کا علاج یہ ہے کہ یہ اعتقاد رکھے کہ یہ ایک شیطانی سوچ ہے اور ابلیس ہی ہے جس نے یہ سب کچھ اس کے ذہن میں ڈالا اور اس سے لڑ رہا ہے، تو اس سے اسے مجاہد کا ثواب حاصل ہوگا، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے دشمن سے لڑ رہا ہے، اور جب وہ اسے محسوس کرے تو اس سے بھاگ جائے گا، اور یہ اسی سے ہے جس سے نوع انسانی شروع سے مبتلا رہی، اور اللہ تعالیٰ نے اسے اس پر بطور آزمائش مسلط کر دیا تاکہ اللہ تعالیٰ حق کو ثابت اور باطل کو ختم کر دے، اور اگرچہ کافر اس کو برا ہی جانتے رہیں۔ اور صحیح مسلم میں عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ شیطان میرے اور میری نماز اور قرات کے درمیان حائل ہو گیا۔ میں نے اس کا ذکر نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے کیا تو آپ نے فرمایا، یہ شیطان ہے جسے خنزب کہا جاتا ہے، تو اس سے اللہ کی پناہ طلب کر اور اپنی بائیں جانب 3 بار تھوک۔ میں نے ایسے ہی کیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے اسے دور کر دیا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2203۔ تو اس سے آپ کو علم ہوگا کہ میں نے جو کچھ بیان کیا ہے وہ صحیح ہے کہ وسوسہ صرف اس پر مسلط ہوتا ہے جس پر جہالت طاری ہو اور وہ تمیز کرنے سے عاری ہو جائے، لیکن جو حقیقی علم رکھے اور باعقل ہو تو وہ اتباع سے نہیں نکلتا، اور نہ ہی اس میں بدعات پائی جاتی ہیں، اور سب سے قبیح اور برے بدعاتی وہ ہیں جنہیں وسوسوں نے گھیر رکھا ہے۔ اس لیے امام مالک رحمہ اللہ نے اپنے شیخ ربیعہ جو کہ ان کے زمانے کے امام تھے کہا ہے، ربیع لوگوں میں سے 2 کاموں استبراء اور وضو میں سب سے زیادہ تیز اور آگے تھے، حتیٰ کہ اگر ان کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو میں کہتا کہ اس نے نہیں کیا۔ شاید وہ اپنے اس قول اس نے نہیں کیا سے مراد وضو نہیں کیا ہو لیتے تھے، اور ابن ہرمز استبراء یعنی برات طلب کرنے اور وضو میں بہت زیادہ سست تھے، اور وہ کہتے تھے کہ میں آزمائش میں ہوں، میری اقتداء نہ کیا کرو۔ اور امام نووی رحمہ اللہ نے بعض علماء سے نقل کیا ہے کہ جو شخص وضو یا پھر نماز میں وسوسہ میں مبتلا ہو جائے تو اس کے لیے لا الہ الا اللہ کہنا مستحب ہے، اس لیے کہ شیطان جب یہ سنے گا تو ذلیل ہو کر پیچھے ہو جائے گا، اور لا الہ الا اللہ ذکر کی چوٹی اور بلندی ہے، اور وسوسے کو ختم کرنے کے لیے سب سے بہتر اور اچھا علاج کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ ابن حجر ہیثمی رحمہ اللہ کی کلام ختم ہوئی۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے الفتاوی الفقہیۃ الکبریٰ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 149۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ وہ آپ کے وسوسوں کو دور فرمائے اور ہمیں اور آپ کو مزید ایمان، اصلاح اور تقوی کی نعمت سے مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسلام QA ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 62839۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔